बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उर्दू स्टोरी प्लस में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल उर्दू स्टोरी प्लस सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। चलें अपनी कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम शाहनवाज़ है। यूँ समझ लें कि मैं सोने का चमचा लेकर पैदा हुआ। मेरे दादा जान पंजाब के बहुत बड़े ज़मींदार थे, इसलिए उनके इंतकाल के बाद उनकी सारी ज़मीनें, जायदाद, सोना, गाड़ियाँ मेरे वालिद साहब के पास आ गईं। हमारा ख़ानदान पंजाब का बहुत बड़ा अमीर ख़ानदान माना जाता था। जब मैंने होश संभाला तो हमारी जायदाद की कुल मालियत तकरीबन 60 अरब रुपए थी। मैं 17 साल की उम्र में ही गाड़ी, बंगला, दुबई, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, तुर्की, अमेरिका, कनाडा और बड़े बड़े मोबाइल, ब्रांडेड कपड़े, इन सब के मज़े ले चुका था। कसरत, दौलत और अपने वालिद का एक ही में बेटा होने के नाते मैं शराब नोशी और गलत काम की लत में 19 साल की उम्र से ही धुत हो चुका था। मेरे घर वालों ने मुझे कभी इन चीज़ों से रोकने की कोशिश न की, क्योंकि हमारे ख़ानदान में ये मर्दानगी की अलामत समझी जाती थी। कभी तवाइफ के साथ तो कभी किसी लड़की को अपनी दौलत से ख़रीद कर उसके साथ में अपना वक्त गुजारता। ज़िंदगी इसी गंदगी में गुजर रही थी कि एक दिन सुबह हमारे घर में काम करने वाली मासी ने मुझे जगाया ताकि वो मेरे कमरे की सफाई कर सके। इसका नाम आयशा था। इसे देखकर मैं दंग रह गया कि वाकई वो कोई मासी है या कोई शहज़ादी। उसकी खूबसूरती को बयान करने के लिए ना तो मेरे पास अल्फाज हैं और ना ही उसकी खूबसूरती अल्फाज में बयान हो सकती है। इससे ज़्यादा खूबसूरत और हसीन मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई नहीं देखी थी। मेरे दिल में शैतानी वसवसे आना शुरू हो गए कि इस लड़की को जल्दी काबू करना है। मुझे पता था वो गरीब भी है और मजबूर भी, लिहाजा उसे ख़रीदना मुश्किल ना होगा। खैर, उसने मुझे जगाया तो कमरे से बाहर निकलने के बजाय मैं अपने टेरेस में चला गया और 5 मिनट बाद मैंने आयशा को जानबूझकर आवाज़ दी कि मुझे ऐश-ट्रे पकड़ा दो। टेरेस में मैं अकेला था, लेकिन कई बार आवाज़ें देने के बाद भी इसने मुझे ऐश-ट्रे ना दिया। मुझे इस बात पर शदीद गुस्सा आया। मैंने कमरे में आकर इसे बहुत डांटा और नौकरी से निकालने की धमकी भी दी, लेकिन उसके कान पर जूं तक न रेंगी। वो खामोशी से सर झुकाए मेरी बात सुनती रही, जैसे मैं उससे नहीं बल्कि दीवारों से बात कर रहा हूँ। मुझ पर हैरत तारी थी कि ये कैसी लड़की है। ना तो इससे मेरी दौलत मुतासिर कर रही है, ना ही मेरी ताकत और ना ही मेरी खूबसूरती। खैर, मुझे भी मज़ा आने लगा कि इस बार कोई मुश्किल शिकार हाथ में आया है। मैं पूरा दिन बहाने बहाने से उसके पास जाकर उससे फ्री होने की कोशिश करता रहा, लेकिन उसने मुझे लिफ्ट तक न करवाई। सिर्फ मेरे साथ ही नहीं, घर के दूसरे मर्दों और दूसरे नौकरों से भी वो कोई बात न करती। 4 दिन लगातार कोशिश करने के बावजूद भी उसे मैं गुनाह पर मायल ना कर सका। मैं चाहता तो उसे ज़बरदस्ती अगवा करके इससे ज़्यादती कर सकता था, लेकिन पता नहीं मेरा दिल मुझे इस चीज़ की इजाज़त नहीं दे रहा था। वक्त गुजरता गया और देखते ही देखते 3 माह गुजर गए, लेकिन वो मेरे काबू में आने का नाम तक न ले रही थी। इन 3 माह में मैंने लोगों से इसकी पसंद नापसंद का पूछा कि शायद मैं अपने अंदर इसकी पसंद की तब्दीली लाऊं और वो उसे पसंद आ जाए। बहुत से लोगों ने बताया कि आयशा बहुत दीनदार और बाकिरदार लड़की है, इसीलिए मैंने शराब पीना भी छोड़ दिया। गलत काम करने का भी अब मेरा दिल नहीं चाहता था। तवाइफों के कोठे पर जाना भी मैंने छोड़ दिया। फिर किसी ने बताया कि उससे मेहनत और काम करने वाले लोग पसंद हैं, तो मैंने अगले ही दिन अब्बा की ज़मीनों का काम संभालना शुरू कर दिया। काम संभालने के बाद पता चला कि अब्बा के मुंशी हर महीने लाखों का चूना लगा रहे हैं। इसलिए मैंने काम में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी और आहिस्ता आहिस्ता मैंने उन मुंशियों को फारिग कर दिया जो कि अब्बू को धोखा दे रहे थे। अब काम की पूरी जिम्मेदारी मुझ पर थी और पूरा दिन काम में मेरा निकल जाता। अक्सर तो 2-2 दिन तक घर लौटने का मौका नहीं मिलता था। मैं इस कदर मसरूफ़ हो गया था। पूरा दिन दिल बेचैन रहता था कि कब घर जाऊं और आयशा का दिल भरकर दीदार करूं, लेकिन मैं ज़ब्त करता रहा।
دل ہی دل میں یہ خیال آتا کہ اب جیسا بھی ہے میں اسے گھر میں کم نظر آنے لگا ہوں تو شاید اس کا دل بدل جائے۔ مجھے اب اس سے غلط کام کرنے کا نہیں بلکہ نکاح کرنے کا دل چاہنے لگا۔ میں اپنی ساری دولت کے بدلے اس کا پیار اور محبت چاہتا تھا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ زندگی میں صرف ایک بار وہ مجھ سے مسکرا کر پیار کا اظہار کر دے، مجھ سے مسکرا کر بات کرے، لیکن سب بے سود اور بے فائدہ تھا۔ اس کا دل شاید پتھر کا تھا۔ پھر ایک دن کسی نے مجھے بتایا کہ عائشہ 5 وقت نمازیں پڑھتی ہے۔ میں نے اسی وقت سے نمازیں ادا کرنا شروع کر دی۔ ایک دن میں ابا کے کام کاج سے فارغ ہو کر گھر لوٹا تو سارے گھر والے کسی رشتہ دار کی شادی میں جانے کے لیے گاڑیوں میں بیٹھ رہے تھے۔ میں بہت تھکا ہوا تھا، اس لیے میں نے گھر میں آرام کرنے کا فیصلہ کیا۔ گھر والے سامان اور تحفے اٹھانے کے لیے باقی نوکروں اور ماسیوں کو ساتھ لے کر جا رہے تھے۔ امی نے بتایا کہ گھر میں عائشہ اور اس کی والدہ میری خدمت کے لیے موجود ہیں۔ میں نے عائشہ پر ایک سرسری سی نظر ڈالی۔ وہ شاید کوئی کتاب پڑھ رہی تھی اور ساتھ ساتھ وہ مسکرا بھی رہی تھی۔ دل تو چاہا کہ اس کی مسکراہٹ کو یوں ہی کھڑا رہ کر پوری رات تکتا رہوں، لیکن پھر اچانک یہ خیال آیا کہ کہیں عائشہ کو یہ بات بری نہ لگ جائے، تو عائشہ کی والدہ، جنہیں سب گھر والے ماسی زلیخا کہہ کر بلاتے تھے، انہوں نے کھانا لگایا۔ کھانا کھا کر میں اپنے کمرے میں چلا گیا اور ٹی وی دیکھنے لگا۔ شیطان مجھ پر پوری طرح حاوی تھا۔ شیطان طرح طرح کے وسوسے میرے دماغ میں ڈالتا رہا اور مجھ پر پوری طرح حاوی ہونے کی کوشش کرتا رہا۔ دماغ میں بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ آج عائشہ بالکل اکیلی ہے، اس کی ماں کو قابو کرنا کوئی مشکل کام نہ تھا، میں بآسانی اپنی ہر خواہش پوری کر سکتا تھا۔ میں 1 سال سے اس کے لیے مر رہا تھا، لیکن وہ میری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھتی تھی، لیکن قدم اس کی طرف اٹھنے سے کانپ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد میرے کمرے پر کسی نے دستک دی۔ میں سمجھا کہ شاید عائشہ کی ماں ہوگی، لیکن میری توقع کے برعکس میرے سامنے عائشہ کھڑی تھی۔ میں کچھ بولتا یا پورا معاملہ سمجھ پاتا۔ عائشہ نے مجھ سے کہا، جو نیکیاں، اچھائیاں اور بدلاؤ آپ اپنے اندر میری محبت جیتنے کے لیے لے کر آئے ہو، تو شاہ نواز صاحب، کاش یہ سب آپ نے اپنے اللہ کو راضی اور اس کی محبت کے حصول کے لیے کیا ہوتا تو شاید آپ اب تک ولی بن چکے ہوتے۔ اس نے جیسے ہی جملہ مکمل کیا، میں نے ایک زوردار چیخ ماری اور شاید میں اس کے بعد بے ہوش ہو گیا۔ جب آنکھ کھلی تو پتہ چلا کہ اس رات گھر میں نہ تو عائشہ موجود تھی اور نہ ہی اس کی ماں۔ وہ دونوں بھی گھر کے چھوٹے بچوں کو سنبھالنے کے لیے گھر والوں کے ہمراہ شادی میں گئے ہوئے تھے۔ وہ دن میرا اس شاندار حویلی میں آخری دن تھا۔ میں نے اس دن کے بعد سے اپنی ساری زندگی رائے خدا میں بسر کرنے کا ارادہ کر لیا۔ میں رائے گنج چلا گیا اور اپنا سارا وقت تبلیغی سفر میں گزارا۔ عائشہ کی بات میرے دل کو اتنی لگی کہ گناہ کے راستے سے میں نے ہمیشہ کے لیے توبہ کر دی تھی، اور اب میرا ہر راستہ، ہر سفر میرے رب کی طرف جاتا تھا۔ میں نے خود کو یکسر بدل دیا تھا۔ کل والے شاہ نواز اور آج کے شاہ نواز میں زمین اور آسمان کا فرق تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے 1 سال کا عرصہ گزر گیا۔ میری ماں میری جدائی میں دن رات تڑپتی تھی۔ اپنی ماں سے ملنے کی غرض سے 1 سال بعد جب میں گھر لوٹا تو عائشہ کے والد نے خفیہ طور پر مجھ سے ایک ملاقات کی درخواست کی۔ میں حیران اور پریشان تھا کہ آخر اس کے والد کو مجھ سے کیا کام پڑ گیا۔ جب تنہائی میں میری ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھ سے درخواست کی کہ خدارا آپ عائشہ کا رشتہ لے کر ہمارے گھر آ جائیں، ورنہ وہ آپ کی یاد میں رو رو کر مر جائے گی۔ مجھے معلوم ہے کہ میں ایک غریب مزارہ ہوں اور میری بیٹی آپ کی نوکرانی ہے، لیکن میری بیٹی آپ کی یاد میں پاگل ہو رہی ہے۔ خدارا اس سے شادی کر لیں۔ میں ایک باپ ہوں، اپنی بیٹی کو میں مرتا نہیں دیکھ سکتا۔ خدارا میری مدد کیجیے، میں اپنی جوان بیٹی کو مرتا نہیں دیکھ سکتا۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہ آ رہا تھا کہ جس لڑکی کی خاطر میں خود کو مکمل بدل چکا تھا، جس کو پانے کے میں دن رات خواب دیکھتا تھا، اور اب جب کہ میں اس کو مکمل فراموش کر بیٹھا تھا تو رب تعالیٰ نے اس کو میرے نصیب میں رکھ دیا۔
अल्लाह के फजल करम से मेरा और आयशा का निकाह 2 दिनों में तय पा गया और आज हमारी शादी को 10 बरस गुजर चुके हैं। रब ताला ने मुझे 2 बेटों से भी नवाजा है। मैं रब ताला का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे आयशा जैसी शरीक हाथ से नवाजा। व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल उर्दू स्टोरी प्लस सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन भी टाइम पर मिलती रहे। अगली कहानी तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।